दरूद शरीफ पढ़ो, बात आगे बढ़े। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व शफीना व नबीना व करीमना मौलाना मुहम्मदिन बारिक वसल्लम सल्लु अलैहि सलातन व सलामन अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। आइए शौक से तौसीफे पैगंबर लिखें, आइए शौक से तौसीफे पैगंबर लिखें, अपने ही हाथों से खुद अपना मुकद्दर लिखें। और बात तौफीक की है, वरना अगर दे दे खुदा, बात तौफीक की है, वरना अगर दे दे खुदा। जब तो हम नाते नबी अर्श के ऊपर लिखें, जब तो हम नाते नबी अर्श के ऊपर लिखें। और रख दिया आका ने जिस प्याले में दस्ते रहमत, रख दिया आका ने जिस प्याले में दस्ते बरकत, उसको प्याला न लिखें बल्कि समंदर लिखें, उसको प्याला न लिखें बल्कि समंदर लिखें। और खून से अज़मत इस्लाम ज़मीं पर लिखना, खून से अज़मत इस्लाम ज़मीं पर लिखना। ऐसी तारीख को करबल में 72 लिखें, ऐसी तारीख को करबल में 72 लिखें। अरे कौम वही फिर है, तबाही का जमाना, इस्लाम है फिर तीरे अबादिश का निशाना। क्यों चुप है उसी शान से फिर शेर तराना, तारीख में रह जाएगा मर्दों का जमाना। मिटते हुए इस्लाम का फिर नाम जली हो, इस कौम का हर बच्चा हुसैन इब्ने अली। मेरी किस्मत पे करें फख्र सलातीन जहां, आओ तारीख अगर उनकी दबा कर लिखें। एक मर्तबा और दरूद शरीफ अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व शफीना व नबीना व करीमना मौलाना मुहम्मदिन बारिक वसल्लम सल्लु अलैहि सलातन व सलामुन अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। मुसलमानों, आज मैं चंद चीजें अपने ज़हन में बसा करके आप तक पहुंचाने की कोशिश करने की सआदत हासिल करना चाहता हूं। एक दर्द है, जिस दर्द को आज अपनी जुबान के जरिया, अपनी आवाज के जरिया आपके सीने में उतारने की कोशिश करना चाहता हूं। मेरे मिल्लत के नौजवानों, बुजुर्गों, दोस्तों, अगर आपने सुन लिया, आपने उस पर अमल कर लिया, तो इंशाअल्लाह ताला दुनिया उक़बा की भलाइयां आपको हासिल हो जाएगी। बड़ी तकलीफ होती है, बहुत दर्द होता है जब कौम के ऊपर निगाहें डाली जाती है, कौम को जब गहराई और गिराई से देखना पड़ता है, तो फिर बहुत दर्द महसूस होता है। इसलिए मेरे मिल्लत के नौजवानों, बुजुर्गों, दोस्तों, उन दर्दों को आप तमामी हजरात तक पहुंचाने की कोशिश करूंगा। इससे पहले कि मैं अपने चंद कलिमात को आप तमामी हजरात के ज़हन और फिक्र में उतारने की कोशिश करूं, एक मर्तबा दरूद शरीफ पढ़ें, चंद शेर में सुना दूं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व शफीना व नबीना व करीमना मौलाना मुहम्मदिन बारिक वसल्लम सल्लु अलैहि सलातन व सलामन अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। अन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि झूम के गाया जाए, अन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि झूम के गाया जाए कि अन्नबी आने वाले हैं नबी घर को सजाया जाए, आने वाले हैं नबी घर को सजाया जाए, आने वाले हैं नबी घर को सजाया जाए।
اور بعد میں دوں گا فرشتوں کے سوالوں کا جواب، بعد میں دوں گا فرشتوں کے سوالوں کا جواب، کہ بعد میں دوں گا فرشتوں کے سوالوں کا جواب، پہلے سرکار کا دیدار کرایا جائے، پہلے سرکار کا دیدار کرایا جائے، النبی صلو علیہ جھوم کے گایا جائے، اور کربلا والوں کے سوکھے ہوئے ہونٹوں کی قسم، کربلا والوں کے سوکھے ہوئے ہونٹوں کی قسم، یہ کربلا والوں کے سوکھے ہوئے ہونٹوں کی قسم، مجھ کو ایک جام محبت کا پلایا جائے، مجھ کو ایک جام محبت کا پلایا جائے، النبی صلو علیہ جھوم کے گایا جائے۔ درود شریف پڑھیں، اللہم صلی علی سیدنا و شفیعنا و نبینا و کریمنا مولانا محمد بارک وسلم، صلو علیہ صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ میرے ملت کے نوجوانوں، بزرگوں، دوستوں، منور صبح کر لے اور روشن شام کرتا چل، تو اپنی آخرت کے واسطے کچھ کام کرتا چل، بھلا یہ چند روزہ زندگی کا کیا ٹھکانہ ہے، اگر کچھ ہو سکے تو خدمت اسلام کرتا چل۔ میرے ملت کے نوجوانوں، بزرگوں، دوستوں، آپ کو معلوم ہونا چاہیے آج اس دنیا کے اندر جو ہے، ہم جس دنیا کے اندر اپنی زندگی گزار رہے ہیں، اس دنیا کے اندر مسلمانوں طرح طرح کے لوگ پائے جاتے ہیں، اس دنیا کے اندر ایک نہیں انیک لوگ پائے جاتے ہیں، ہر کوئی مسلمانوں اپنے اپنے حساب سے اپنے اپنے دھرم پر، اپنے اپنے مذاہب پر، اپنے اپنے لوگوں کے کلچر پر عمل کرنے کی کوشش کرتے ہیں، مگر آؤ میرے ملت کے نوجوانوں، میں آپ کو ایک بات بتلانے کی کوشش کروں، ہم جس دین کو مانتے ہیں اس دین کا نام دین اسلام ہے، ہم جس مذہب کو مانتے ہیں اس مذہب کا نام دین اسلام ہے۔ میرے ملت کے نوجوانوں، بزرگوں، دوستوں، جس خدا کو ہم مانتے ہیں وہ خدا وحدہ لا شریک ہے، اس نبی کو ہم مانتے ہیں وہ نبی سارے نبیوں میں اعلیٰ ہے، اس نبی کا کوئی جواب نہیں ہے۔ میرے ملت کے نوجوانوں، آؤ میں آپ کو بتلاؤں آج اسلام جو ہے ہم کو کیا سکھلا رہا ہے، آج اسلام ہم کو کیا بتلا رہا ہے، آج اسلام ہم کو اس چیز کا درس دے رہا ہے۔ مسلمانوں، اگر انسانیت آپ کو سیکھنی ہے تو آؤ دامن اسلام میں چلے آؤ، اگر آپ کو جو ہے دنیا سے لے کر کے عقبہ تک کی زندگی کو سنوارنا ہے تو آؤ دامن اسلام میں چلے آؤ، اسلام کا ایک ایک پہلو دیکھتے ہوئے چلے جاؤ، اسلام کا ایک ایک کلچر دیکھتے ہوئے چلے جاؤ، اسلام کا ایک ایک طریقہ دیکھتے ہوئے چلے جاؤ۔ مسلمانوں، سورے کی روشنائی سے لکھنے کے قابل ہے، یاد رکھو مسلمانوں، آپ کو ایک بات بتلا دوں، آج اعمال ہمارے اچھے نہیں ہیں، آج کردار ہمارے اچھے نہیں ہیں، آج گفتار ہمارے اچھے نہیں ہیں، آج رفتار ہمارے اچھے نہیں ہے، آج ہمارا طور و طریقہ اچھا نہیں ہے۔ آج لوگ کہتے ہیں مسلمانوں کی وجہ سے اسلام بچا ہوا ہے، میں کہتا ہوں مسلمانوں، قسم خدا کے پورے دعوے کے ساتھ کہتا ہوں، علماء کو میں گواہ بنا کر کے کہتا ہوں، اسٹیج رسول پر میں پورے چیلنج کے ساتھ کہتا ہوں، آج اسلام ہمارے اعمال کی وجہ سے محفوظ نہیں ہے۔ اگر اسلام محفوظ ہے، اپنی حقانیت کی وجہ سے محفوظ ہے، اپنی سچائی کی وجہ سے محفوظ ہے، اپنی حقانیت کی وجہ سے محفوظ ہے، ورنہ اعمال ہمارے اس لائق ہیں کہ مسلمانوں ہم اپنے آپ کو مسلمان نہیں کہہ سکتے۔ سچائی یہ ہے کہ آج اسلام اپنے سچائی اور حقانیت کے بنا پر اپنے سچائی کا لوہا منوانے کے لیے تیار ہے، ورنہ مسلمانوں کا حال یہ ہے
کہ آج مسلمانوں کو شریعت مطہرہ پر عمل کرنا چاہیے. در در کی ٹھوکریں کھانے والے لوگوں کے دھکے کھانے والی قوم، تجھ کو پتہ نہیں آج زمانہ تجھ کو دھکے دے رہا ہے، آج زمانہ تجھ کو مار رہا ہے، آج زمانہ تجھ کو ستا رہا ہے، آج زمانہ تجھ کو گالی دے رہا ہے، آج زمانہ تجھ کو در در کی ٹھوکروں کو کھانے پر مجبور کر رہا ہے. آج دیکھ ایک لقمے کے لیے تم محتاج ہوتے جا رہے ہو. تم نے اپنے جو ہے اپنی حقیقت کو سمجھنے کی کوشش نہیں کیا. قسم خدا کے مسلمانوں سنبھل جاؤ. تو اپنے آپ کو پہچان، اپنا دام پیدا کر. زمانے بھر میں جس کی قدر ہو وہ نام پیدا کر. ہٹا دے اپنے ہمت سے یزیدی راہ کے پتھر. ہجوم کربلا میں قوت اسلام پیدا کر. یاد رکھو مسلمانوں، اگر آج نہیں سنبھلو گے تو وہ دن دور نہیں ہے. زمانہ تم کو دیکھ کر کے گھن کرتا ہوا نظر آئے گا. کل تک یہی مومن جب میدانوں سے گزرتا تھا لوگ چہرے کو دیکھ کر کے کلمہ پڑھ لیا کرتے تھے. کل تک یہی مومن جب میدانوں سے گزرتا تھا لوگ دیکھ کر کے یہ کہتے تھے دیکھو وہ مومن جا رہا ہے، مصطفیٰ کا دیوانہ جا رہا ہے، دین مصطفیٰ کا پیروکار جا رہا ہے، وہ دیکھو جو ہے نمازی جا رہا ہے، وہ دیکھو حاجی جا رہا ہے. آج حالات ایسے ہیں، دیکھو لوگ آج ہم کو آج بھی دیکھتے ہیں، کل بھی دیکھتے تھے، کل دیکھتے تھے ہم کو جو ہے اچھائی سے یاد کرتے تھے، آج دیکھتے ہیں تو آج لوگ گالی سے یاد کرتے ہیں. آج ہمارے جو ہے کردار اتنے نکمے ہو گئے ہیں کہ لوگ آج ہم کو دیکھنا نہیں چاہتے. کیوں مسلمانوں؟ اس لیے ہم نے اسلام میں نہیں اپنے آپ کو ڈھالا ہے، ہم نے غیروں کے مذاہب میں اپنے آپ کو ڈھالنے کی کوشش کیا. ایک بات آپ کو بتلا دوں، شادی کی یہ تاریخ، یہ مجلس، یہ موقع، جو کچھ بھی ہے آپ دیکھ رہے ہیں، شادی ایک فوراً نہیں ہو جاتی ہے، ایک وقت دیا جاتا ہے، کچھ تاریخیں متعین ہوتی ہیں اور ان تاریخوں کو پوری ہونے کے بعد شادی کا ایک ماحول ہوتا ہے. لوگ اپنی نگاہوں سے اسے ملاحظہ کرتے ہیں، شادی ہوتی ہے. مگر اس سے پہلے ذرا ایک المیہ ہم آپ کے سامنے بیان کرنا چاہتے ہیں، ایک دل کا درد بیان کرنا چاہتے ہیں. وہ کیا ہے؟ بچیوں کو دیکھنے کے لیے کتنے لوگ آتے ہیں، بچیوں کے پاس پہنچ گئے، پوچھتے ہیں بچیوں سے آپ کی بچی پڑھی لکھی ہے؟ باپ جواب دیتا ہے ہاں میری بچی پڑھی لکھی ہے. آپ کی بچی قرآن شریف پڑھنا جانتی ہے؟ باپ کہتا ہے ہاں پڑھنا جانتی ہے. آپ کی بچی کلمہ یاد کیے ہوئے ہیں کہ نہیں؟ ہاں میری بچی کو کلمہ شریف یاد ہے. آپ کی بچی قرآن کی چند سورتوں کو یاد کیے ہوئے ہیں کہ نہیں؟ ہاں یاد ہے. آپ کی بچی نماز پڑھنے کا ڈھنگ جانتی ہے؟ ہاں جانتی ہے. ایک باپ سے سوال ہو رہا ہے، ایک ماں سے سوال ہو رہا ہے، ایک باپ اور ماں سے سوال ہو رہا ہے. ابھی دل نہیں بھرا ہے، ابھی طبیعت میں جو ہے ان کے جو ہے خوشی نہیں آئی، ابھی اور بھی دل کے اندر ایک امنگ پیدا ہو رہی ہے. باپ سے تو پوچھ لیا ہے، ماں سے تو پوچھ لیا ہے، کاش بچی سے بھی پوچھ لیتا تو پھر میرے دل کو تسلی حاصل ہو جاتی. بلایا ہے بچی کو بھرے مجمع میں، 10 لوگوں کے سامنے، غیر محرموں کے سامنے بلایا گیا. بچی سے سوال کیا جاتا ہے اے بچی ذرا بتلا تو پڑھی لکھی ہے؟ ہاں پڑھی لکھی ہوں. قرآن شریف پڑھنا جانتی ہے؟ ہاں. درود شریف جانتی ہے؟ ہاں. کلمہ شریف جانتی ہے؟ ہاں. دعائے قنوت یاد ہے؟ ہاں. تو اس کو دعائے معصورہ یاد ہے؟ ہاں. ایمان مجمل ایمان مفصل یاد ہے؟ ہاں. کیا تو نماز کا طریقہ جانتی ہے؟ ہاں. بچی سے سوال ہو رہا ہے، ابھی طبیعت نہیں بھری ہے. بچی سے کہا جا رہا ہے بچی ذرا بتلا تو صحیح تو چلنا جانتی ہے؟ ذرا چل کر کے دکھلا دے. بچی کو چلایا بھی جاتا ہے. کھانا بنانا جانتی ہے؟ ہاں. کون کون سے قسم کا کھانا بنانا جانتی ہے؟ کون کون سا پلاؤ بنا لیتی ہے؟ کس کس قسم کا بریانی بنا لیتی ہے؟ یہ بچیوں سے سوال ہوتے رہتے ہیں. مسلمانوں ایک باپ ہے، مسلمانوں مجبور ہے، سر کو نیچے کر کے اپنی بچی کو سامنے کھڑا کر دیا ہے. پوچھ لو جتنا پوچھنا ہے، سوالوں کا انبار لگا لو، میری بچی سے پوچھتے جاؤ. یاد رکھو مسلمانوں، آج بچیوں سے سوال ہو رہا ہے، بچیوں سے پوچھا جا رہا ہے. مگر میں آج اپنے مسلمان بھائیوں کو اس درد کو اپنے سینے میں اتارنے کے لیے کہہ رہا ہوں، تم بھی تہیہ کر لو، تم بھی ارادہ کر لو، تم بھی پختہ ارادہ کر لو. تم یہ نہ کہو اس کے پاس کتنی دولت ہے، زمین کتنی ہے، جائیداد کتنی ہے، مکان کیسا ہے، دکان کیسا ہے، کس طریقے سے ہے. تمہاری بچیوں سے سوال ہو رہا ہے. تم بھی اگر ساری چیزیں پوچھ رہے ہو، مکان کیسا، دکان کیسا، کھیت کیسا، کھلیان کیسا،
कितनी डिग्री, क्या है क्या नहीं है। वहीं पर काश तुम एक मर्तबा पलट करके लड़के वाले से भी पूछ लो, तुम्हारा लड़का कुरान शरीफ पढ़ना जानता है कि नहीं जानता है, नमाज पढ़ना जानता है कि नहीं जानता है, वुजू का तरीका मालूम है कि नहीं मालूम है, गुस्ल का सलीका मालूम है कि नहीं मालूम है। आज तक किसी ने नहीं पूछा है, आज तक किसी ने पलट करके उस लड़के वाले से नहीं पूछा जिस लड़के वाले का हाल ये है कि माँ के पेट में 9 महीना रहता है, मगर जब जनाजे की नमाज पढ़ने का वक्त आता है तो माँ का जनाजा पढ़ने का तरीका उसे मालूम नहीं है। क्या कभी पूछा? पूछो जरा उस बेहुदे से, पूछो उन नालायकों से, पूछो जो शाहरुख खान के जिंदगी को कहते हुए अपने आप को बना के बैठे हैं, जो सलमान खान की जिंदगी का हिस्सा अपने आप को बना करके बैठे हैं और कौम को कहते हैं मुझको अपाची चाहिए, मुझको जो है फोर व्हीलर गाड़ी चाहिए, मुझको ये चाहिए, मुझको वो चाहिए। मैं कहता हूं याद रखो मुसलमानों, इन तमाम चीजों से मुसलमानों आपकी दुनिया रंगीन तो हो सकती है मगर आखिरत आपका अंधेरा हो जाएगा। इन तमाम चीजों को पूछा करो। मैं पूरी कौम से कहना चाहता हूं, पूछो, जरूरी है पूछना। क्या सोच करके शादियां कर रहे हो? यही लड़का दुबई में कमाता है, यही ना लड़का बिल्डिंग बना लिया है, यही ना। मुसलमानों ये सारी चीजें पूछो, मगर कम से कम ये तो दे पूछ लो कि दीनदार है कि नहीं है। मालदार होना तो पूछते हो, दीनदार होना नहीं पूछते हो। पता नहीं कि अगर मालदार है तो उसकी जिंदगी समझ सकती है, दिल के अंदर यही आपने लेकर के रखा है। मगर याद रखो मुसलमानों, किस्मत से ज्यादा किसी को रोजी नहीं मिलती, मौत से पहले मौत नहीं आती। याद रखो ये कायदे कुल्लिया है, आप इस पर अमल करते रहो। खुदा जितना रिस्क लिख दिया है मेरा खुदा उतना रिस्क देगा। किसी के जो है देने से कुछ नहीं होगा, जो कुछ देता है मेरा मालिक हकीकी देता है। अमीरी गरीबी जो है रब के दस्ते कुदरत में है। आपने अगर अमीर समझ करके किसी के साथ में अपनी बेटी का निकाह कर दिया है, याद रखो अगर मेरा खुदा गरीब करना चाहेगा तो चंद लम्हों में वो गरीब हो जाएगा। क्या आपने देखा नहीं कि मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान सुना नहीं? क्या आपने अपनी निगाहों से देखा नहीं, मुशाहिदा आपने किया? आका का फरमान है, मेरे आका फरमाते हैं एक दौर आएगा सुबह का अमीर शाम का गरीब हो जाएगा और शाम का अमीर सुबह का, शाम का गरीब सुबह का अमीर हो जाएगा। मुसलमानों क्या आपको पता नहीं? शरीयत मुतहरा पर अमल करो और आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान पर अमल करो। याद रखो मुसलमानों, आज दुनिया तो लोगों से पूछी जा रही है मगर दीन लोग नहीं पूछते, दीन क्या है ऐसा कि नहीं है? और जब दीनदार लड़का होगा ना, तलाक की नौबत नहीं आएगी इंशाअल्लाह ताला। डरेगा। शरीयत ने तलाक का जो कानून दिया है, आलिम भी शादियां करते हैं मगर आलिमों से पूछो, रब का जो भी कानून है बरहक है, अच्छा है, बेहतर है, मगर हर कानून रब का जो है वो कहाँ किस तरीके से इस्तेमाल किया जाए, कब इस्तेमाल किया जाए। इन्हीं जाहिलों की वजह से आज मेरा इस्लाम बदनाम होता है, इन्हीं गमारों की वजह से हमारा इस्लाम आज बदनाम हो रहा है, इन्हीं बेहूदों की वजह से आज इस्लाम पर छींटाकशी हो रही है, इन्हीं नालायकों की वजह से आज इस्लाम पर लोग अंगुष्ठनुमाई कर रहे हैं। मुसलमानों क्यों कर रहे हैं? इसलिए उनको पता नहीं कि कब और कब किस तरीके से तलाक देना चाहिए, किस तरीके से तलाक नहीं देना चाहिए, उनको पता ही नहीं। जुबान से जब चाहा तब निकाल दिया तलाक तलाक। जेल के सलाखों में भी जाना पड़ा, डंडे भी खाने पड़े, जिल्लत और रुसवाई का सामना भी करना पड़ा। अगर शरीयत को समझा होता ना जुमले निकालता, ना जेल के सलाखों के पीछे होता और ना डंडे खाता, ना दर दर की ठोकरें खाता, ना जिल्लत और रुसवाई होती। ये वजह सिर्फ और सिर्फ ये है कि दीन को वो जानता ही नहीं है, जिसकी वजह से इतनी बड़ी वो गलती कर चुका। बोलो सही है गलत है? इन्हीं गलतियों की वजह से आज लोग ऐसा कर रहे हैं। इसलिए मेरे मिल्लत के नौजवानों बुजुर्गों दोस्तों, ये हमारी बहनें हमारी बच्चियां ये इतनी भोली होती हैं, इल्ला माशाअल्लाह तो बहुत अच्छी होती हैं, मगर कुछ है नालायक इसमें भी जो दुनियादार औरतों के नक्शे कदम पर चलते हुए अपनी आखिरत भी बर्बाद करती हैं, अपनी दुनिया भी बर्बाद करती हैं। मगर इतनी भोली होती हैं, बाप चाहे जिसके हाथ में हाथ दे दे, ये नहीं पूछती कितनी दौलत है उसके पास, कितना गोरा है लड़का, कितना मालदार है, नहीं पूछती, बड़ी इज्जतदार होती है। मगर याद रखो मुसलमानों,
इनके वजूद को तुम ललकारने की कोशिश ना करो, इनके वजूद को ललकारने की कोशिश ना करो। तुम काली गोरी पूछ सकते हो, तुम गरीब अमीर पूछ सकते हो, वो भी पूछ सकती है। जुबान को जिस दिन खोल दी औरतें, जिस दिन खातून जुबान को खोलने पर मजबूर हो गई, जिस दिन ये बच्चियां जुबान खोलना शुरू कर दी, याद रखो मुसलमानों, फिर कहीं के ना रहोगे, चेहरा दिखलाने के लायक नहीं रहोगे। ये माँ बाप की इज्जत का ख्याल करती हैं कि मेरे बाप की इज्जत ना जाने पाई, मेरी माँ की इज्जत लीलाम ना होने पाई, इन चीज़ों का ख्याल रखती हैं। अभी मैंने एक रोज मैंने मऊ की एक कहानी सुना। मऊ से बारात गई थी सुल्तानपुर में, लड़की बड़ी नेक थी, पढ़ी लिखी थी, मना की थी उसने मेरे घर पे जो है नाच गाने का कोई ऐसा माहौल ना होने पाए, मगर बड़े जरी किस्म के लोग थे, बड़े कमीने किस्म के लोग थे हजरत। बैंड बाजा यहाँ भी बजवाया बेहूदों ने, वहाँ भी बजवाया बेहूदों ने, इतना बजवाया बैंड बाजा, वहां लेकर के पहुंच गए। लड़की नेक थी, बड़ी अच्छी थी, दिल में ये बात बार बार गर्दिश कर रही थी उसके कि जब आज ये हाल है, सब कुछ उसके पास है मगर दीनदार नहीं है। अगर दीनदार होता तो इतना जरी नहीं होता। वहां भी शैतानियत पर अमल किया, यहाँ भी शैतान या चला आया लेकर के शैतान के चेलों को, यहाँ तक पहुंच गया, मगर बच्ची को बर्दाश्त ना हुआ है। बच्ची ने क्या किया, 100 नंबर पे कॉल किया, पुलिस वालों को बुलाया है। पुलिस वाले दरवाजे पे पहुंचे, बच्ची ने जाकर के पुलिस वालों से बात की, मेरे बाप ने खर्च किया है, इतना खाना खर्च किया, इतना पैसा, इतना रुपया पैसा, इतना सब कुछ, इतना मेरे बाप का लग गया है। पुलिस वाले ने पूछा, बेटी बात क्या है, कहना क्या चाहती हो? कहा इतना सब कुछ खर्च हुआ है, मैं शादी के दिन ही कहती थी मेरे घर पे जो बारात आए, तुम चाहे जितना लेकर के आना, मैं इज्जत करने के लिए तैयार हूँ, मेरा बाप इज्जत करने के लिए तैयार है, मगर मेरे घर पे आना तो तुम बैंड बाजा लेकर के ना आना, तुम्हारा ऑर्केस्ट्रा लेकर के ना आना, तुम ये गलत चीजें लेकर के ना आना। मगर उसके बावजूद भी ये लोग माने नहीं, मेरी इज्जत का लीलाम कर दिए, मेरी इज्जत का जनाजा निकल गया। मेरा बाप आज कहीं चेहरा दिखलाने के लायक नहीं है। ये मेरा घर वो घर है, इसमें कुरान की तिलावत होती है, मुस्तफा की नात होती है, कुरान की आयत पढ़ी जाती है। आज इस घर पे मैं एक बेटी एक जाहिल के घर पे कैसे उस शैतान के घर पे जाऊंगी? मुझे गवारा नहीं, मैं इस शादी से सहमत नहीं हूँ, इस शादी से राजी नहीं हूँ। मेरे बाप का जो खर्च हुआ है इनसे दिलवा दिया जाए और फिर उसके बाद इन्हें रुखसत कर दिया जाए। मैं ऐसे से शादी करने के लिए तैयार नहीं हूं। जरा बतलाओ, तारीख जब लिखी जाएगी तो उस बच्ची की भी तारीख लिखी जाएगी। आने वाले वक्त में लोग बयान करेंगे, आने वाले वक्त में लोग बयान करेंगे। बच्चियां अगर इस अपने हकीकत पर आ जाएं, कसम खुदा की अच्छे अच्छों के नाक में दम कर देंगी, मगर बच्चियां बहुत सब्र करती हैं, माँ बाप की इज्जत का ख्याल रखती हैं। उस बच्ची ने कहा अपने बाप से, बाप किसी गरीब के यहाँ मेरी शादी कर दो, वो लेकर के झोपड़ी में मुझको रहेगा, दिन भर मजदूरी करेगा, शाम को हलाल खाना खिलाएगा। मैं ऐसी बच्चे से ऐसे शौहर के साथ रहना तो गवारा कर सकती हूँ, मगर इस दुनियादार के साथ मैं नहीं जा सकती हूँ, मैं इसके साथ नहीं जाऊंगी, मैं इससे निकाह नहीं कर सकती। जरा सोचो तो सही मुसलमानों, याद रखो, अगर दीनदार होगा और उसी की दुआ रब की बारगाह में कबूल होती है जो रब को राजी कर लेता है, और जब रब की बारगाह में दुआ वो करता है, उसके हाथ को उठने से पहले मेरा खुदा उसकी दुआ को कबूल कर लेता है। याद रखो, देने वाला रब है। जब भी वो गरीब अगर दीनदार है, दुआ करेगा, वक्त का गरीब था, खुदा चाहेगा वक्त का उसे अमीर बना देगा। मगर दुनियादार रहेगा तो फिर क्या करेगा? याद रखो मुसलमानों, अमीरी गरीबी लगी रहती है, मगर अल्लाह चाहे जितना आपको गरीब बना दे, आपको दीन का गरीब ना बनाए, दीन का आपको अमीर बना दे। क्योंकि वही दीन की अमीरी यहाँ भी काम आने वाली है, वहाँ भी काम आने वाली है। मुसलमानों, तारीख के सफहात पर एक वाकया लिखा जाता है। ये बात मैं बतला करके अपनी बात को ख़त्म करूँ। मेरे मिल्लत के नौजवानों, एक अपने वक्त के काजी साहब थे जिनका नाम था काजी नूह। अपने वक्त के काजी थे काजी नूह। लोगों का फैसला किया करते थे, और जाहिर सी बात है जो लोग फैसला करते हैं, कभी कभी ऐसा होता है, इल्ला माशाअल्लाह मैं सबकी बात नहीं करता, कभी कभी रिश्वत भी लेकर के लोग फैसला कर दिया करते हैं। जैसे दौरे हाजिर में आजकल फैसले हो रहे हैं, आए दिन आप देखते चले जा रहे हैं। काजी नूह के घर पे एक बच्ची थी, बालिग हो गई, बालिग हुई, माँ बाप को फिक्र हुई बच्ची की शादी करनी है, रिश्ते का तलाश किया जाए। बाप ने कहा अपनी बीवी से कि बच्ची से एक मर्तबा पूछ लिया जाए, बच्ची बालिग है, लड़का कैसा होना चाहिए। माँ अपनी बेटी को बुलाती है, बुला करके पूछती है, बेटी तेरा बाप रिश्ते की तलाश में जाना चाहता है,
ذرا ایک مرتبہ بتلا تو دے تجھ کو کیسا شوہر چاہیے؟ اتنا کہنا تھا۔ بچی کی زبان جو کھولے ہیں مسلمان و آبیزر سے لکھنے کے قابل ہیں۔ بچی نے جواب دیا تھا اپنی ماں کو، اے میری ماں، میرے لیے جو لڑکا تلاشا جائے وہ لڑکا دنیا دار نہیں ہونا چاہیے، دیندار ہونا چاہیے، اچھا ہونا چاہیے، بہتر ہونا چاہیے، ایسا ہو جس سے اللہ و رسول راضی ہو جائیں۔